बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नवाज़ शरीफ साहब की वापसी के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 2 दरख्वास्तें दायर कर दी गई हैं। उनकी हिफाजती ज़मानत मांगी गई है। यानी ये दरख्वास्त इसलिए दायर की गई है कि नवाज़ शरीफ जब यहाँ पर लैंड करें पाकिस्तान की सरज़मीन पर, तो उनको किसी गिरफ़्तारी का सामना न करना पड़े। उनको हिफाजती ज़मानत दी जाए ताकि वो लैंड होने के बाद जो भी उनकी मुतल्लिका अदालत है उसके पास सामने जाके सरेंडर करें। और क्योंकि वो जिन हालात में और जिन एफिडेविट के तहत और जिन गारंटीज़ के तहत वो गए थे, वो उस वक्त उनका ट्रायल जो है वो यहाँ पर चल रहा था। ख़ुसूसी इजाज़त दी गई थी उनको और ज़मानत पर उनको जो है वो एक ख़ुसूसी हालात में मेडिकल ग्राउंड के ऊपर उनको बाहर जाने की इजाज़त दी गई थी। और ये कहा गया था, जो एफिडेविट था, जो कि उनके छोटे भाई शहबाज शरीफ और ख़ुद नवाज़ शरीफ की जानिब से 2 एफिडेविट जो थे वो आए थे, जिसमें ये बात यकीनी बनाई गई थी कि या तो 4 हफ़्तों के अंदर उनकी वापसी मुमकिन होगी, या फिर जब उनकी सेहत इजाज़त देगी और उनके डॉक्टर्स जो हैं वो इजाज़त देंगे उनको ट्रैवल करने की, तो वो वापस आ जाएंगे, क्योंकि वो इलाज की गर्ज से बाहर जा रहे थे। तो ये वाला मामला था। इसके ऊपर अब जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हैरत अंगेज़ तौर पर आज ही दरख्वास्त दायर की गई। आज ही उन दरख्वास्तों को मंजूर किया गया, यानी उनके ऊपर नंबर लगाया गया, उनको हेयरिंग के लिए फ़िक्स किया गया। आज ही उनके ऊपर बेंच तश्कील किया गया। आज ही उनको उनकी जो है वो पहली समाअत के लिए उनको मुकर्रर कर दिया गया। आज ही पहली समाअत हुई और आज ही उनको नोटिस जो हैं वो जारी कर दिए गए हैं और समाअत जो है वो कल तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। तो ये जो सारा आज ही होने वाला मामला है, इसके पीछे जो है वो नून लीग ने बड़ी होशियारी और चालाकी से उन्होंने ये काम लिया। ये जो मामला था नवाज़ शरीफ की 21 तारीख को वापसी का, ये आज से नहीं बल्कि 2 महीने पहले से ये तारीख तय थी। और उनका हर लीडर और हर कारकुन जो है उसको बच्चे को भी ये पता था कि नवाज़ शरीफ की वापसी 21 अक्टूबर को होनी है। और सबको ये भी पता था कि वो जिन कंडीशंस के तहत बाहर गए थे, उसके लिए ज़रूरी है कि वो यहाँ पर आएँ और अदालत, क्योंकि वो अदालती मफरूर हैं। ये बात आज उनके वकील ने भी एडमिट की कि वो बिल्कुल वो एब्सकॉन्डर हैं। और इसलिए कोई भी एब्सकॉन्डर जब अदालत से जाता है तो जब वो वापस आता है तो उसको ज़रूरी होता है कि वो अदालत में आके सरेंडर करे, वरना उसको गिरफ़्तार कर लिया जाता है। जैसा कि आपने देखा कि जब इनकी वापसी की बातें हो रही थीं, तो जो मौजूद निगरान वज़ीर दाखिला हैं, वफाकी वज़ीर दाखिला, उनका ये कहना था कि जी नवाज़ शरीफ जो हैं वो, कानून तो ये है कि जी नवाज़ शरीफ को फिर अरेस्ट होना चाहिए, क्योंकि वो अदालत से मफ़रूर हैं। और फिर उसके बाद ये होना चाहिए कि कानून अपना रास्ता बनाएगा। उनकी इस बयान को नून लीग ने बहुत बुरा मनाया था कि जी नवाज़ शरीफ क्यों गिरफ़्तार होंगे। तो आज उनको गिरफ़्तारी से बचाने के लिए ही ये बाकायदा तौर पर दरख्वास्त दायर की गई है। लेकिन इसमें जो पीछे इसकी कहानी है वो ये है कि ये दरख्वास्त बहुत पहले से तैयार थी, जानबूझकर इसमें ताख़ीर की गई। और 21 तारीख़ में, जब यानी कि आज अगर 18 तारीख़ है, तो दरमियान में सिर्फ़ 2 दिन बचते हैं। आज बुध है, कल जमेरात और परसों जुमा, तो सिर्फ ये 2 दिन हैं। आज 2 दिन पहले ये दरख्वास्त दायर की जा रही है और फिर उस दरख्वास्त के साथ अर्ली हियरिंग की एप्लीकेशन दी जा रही है कि ये बहुत अर्जेंट मामला है, इसके ऊपर उसकी फ़ौरी बेंच तश्कील दिया जाए और इस केस की समाअत की जाए, क्योंकि ये अर्जेंट मामला है। अच्छा, अब अर्जेंट मामला कैसे हो गया? आपको जब पता था कि ये 21 तारीख़ की वापसी है, तो इसमें बहुत पहले से आप दरख्वास्त दे देते और दरख्वास्त ज़मानत जो है वो आप वक्त पर दायर करते, ताकि अर्ली हेयरिंग के लिए और एमरजेंसी की सूरत बनाने की पेश ही ना आती और ना कोर्ट को ये मजबूर किया जाता कि वो आज ही शाम के वक्त जो है स्पेशल बेंच बनाए और उसके ऊपर हेयरिंग करे। तो उसके पीछे एक मंतक थी, उसके पीछे एक प्लान था, एक मंसूबा था, एक प्रोग्राम था, एक चाल थी, और वो यही थी कि हम सिर्फ़ 2 दिन पहले ये दरख्वास्त दायर करेंगे और उनसे ये कहेंगे कि नवाज़ शरीफ जो हैं वो 21 अक्टूबर को हफ्ते वाले दिन वापस आ रहे हैं और वो आपकी कोर्ट में सरेंडर करेंगे। यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ये कहा जाएगा कि 2 दिन बाद, 3 दिन बाद नवाज़ शरीफ वापस आ रहे हैं और वो हफ्ते वाले दिन ये इसमें सरेंडर करेंगे। तो उसके लिए ये है
کہ ہمیں جو ہے ان کے لیے اجازت دی جائے ان کو سرنڈر کرنے کی اور ان کی حفاظتی ضمانت جو ہے منظور کی جائے۔ تو اس میں یہ تھا کہ اب ہفتے والے دن ان کو اچھی طرح پتہ ہے نون لیگ کے جو سرخیل ہیں ان سب کو کہ یہ ہفتے والے دن عدالت نہیں کھلا کرتی، تو ہفتے والے دن یہ کیسے انہوں نے پلان بنا لیا خود سے کہ جی ہم جو ہے نا ہفتے والے دن جائیں گے اور سیدھے عدالت میں جا کے سرنڈر کریں گے، ان کو اچھی طرح پتہ تھا۔ اسی لیے انہوں نے کہا کہ ابھی بھی جو درخواست ہے اس میں یہ معاملہ آئے گا کہ یہ ہفتے والے دن کے لیے تک ریلیف مانگ رہے ہیں، اور کہا یہ جائے گا کہ جی کورٹ یہ کہے گی کہ جی ہفتے کو تو کورٹ بند ہوتی ہے، تو پھر یہ کہا جائے گا کہ جی ٹھیک ہے چلیں ان کی پیر کے دن تک ان کی جو ہے حفاظتی ضمانت منظور کر لیں، وہ پیر کو آ کے سرنڈر کر دیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جب وہ ہفتے کو آئیں گے تو ان کی ضمانت منظور آلریڈی ہو چکی ہوگی، وہ گرفتاری سے بچ جائیں گے، اپنا جو جلسہ اور اپنا جو شو کرنا ہے وہ کامیابی کے ساتھ کریں گے، اور یوں جو ہے ان کو جو اگر کوئی چانس تھا کہ جی ضمانت منظور نہیں ہوگی یا ان کی گرفتاری کے جو خطرات تھے وہ مکمل طور پر ٹل جائیں گے۔ تو یہ جان بوجھ کر ہفتے والے دن کے لیے یہ جو معاملہ جو تھا یہ رکھا گیا، اور خاص طور پر یہ پہلے سے ہی ان کو باقاعدہ طور پر جب یہ پلان بن رہا تھا 21 تاریخ کی جب سلیکشن کی جا رہی تھی تو یہ کہا گیا تھا، ان کو یہ مشورہ دیا گیا تھا کہ جی آپ کو سرنڈر کرنا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، ہائی کورٹ ہفتے والے دن نہیں ہوتی، آپ اسی دن کا انتخاب کریں، ہفتے والے دن کا انتخاب کریں۔ اس میں یہ ہوگا کہ ہم 2 دن پہلے یا 3 دن پہلے درخواست ضمانت دائر کر کے ہفتے کا کہیں گے، اور ظاہر ہے ہفتے والے دن تک کی وہ نہیں ملے گی تو ہم انہیں کہیں گے کہ جی آگے 2-4 دن تک آگے تک کی ضمانت دے دیں تاکہ وہ اس وقت تک کی ضمانت مل جائے گی، تو ہفتے والے دن ہم آ کے کامیابی کے ساتھ اپنا شو جو ہے وہ کر لیں گے۔ تو اس میں بڑی انہوں نے حکمت عملی دکھائی، اور بڑی ایک جسے کہتے ہیں نا کہ عدالت کو بھی انہوں نے ایک سہولت کاری پر مجبور کر دیا کہ ایک درخواست آئی اور اس کے بعد اس پہ زور لگایا گیا کہ جی ارجنٹ درخواست ہے، نواز شریف آ رہے ہیں، وہ سابق پرائم منسٹر ہیں، اتنے لوگوں کے لیڈر ہیں، اور ٹھیک ہے میرٹ کے اوپر بات تھی، لیکن یہ کہ یہ اس کے پیچھے جان بوجھ کر، یعنی آپ یہ درخواست پہلے بھی دائر کر سکتے تھے لیکن اس میں انہیں خطرہ تھا کہ جی شاید یہ ہفتے والے دن کا جو معاملہ ہے، یہ جو پلان ہم نے بنایا ہوا ہے یہ گڑبڑ نہ کر جائے، تو اس لیے انہوں نے جان بوجھ کے یہ ابھی 2 دن پہلے درخواست دائر کی ہے۔ ہفتے والے دن عدالت کی چھٹی ہوتی ہے، اس دن ظاہر ہے عدالت تو یہ اگر ضمانت ملے گی تو یہ پیر تک کی یا اس کے بعد کی ہوگی، اور یہی نون لیگ چاہتی ہے، تو انہوں نے بڑے انٹیلیجنٹلی انہوں نے اپنا موو جو ہے وہ چلائی، اور یعنی جتنے خدشات تھے کہ جی نواز شریف آئیں گے سیدھے جیل جائیں گے، گرفتار ہوں گے اور ان کو ایئرپورٹ سے گرفتار کر لیا جائے گا، یہ تمام کی تمام تھیوریز جو تھیں یہ ان کی لیگل ٹیم نے ناکام بنا دی ہیں، بظاہر ابھی تک ناکام ہیں، اس لیے کہ آج ان کی درخواست کی ابتدائی سماعت تھی، نوٹسز جاری ہو گئے ہیں، کل صبح پھر سماعت ہوگی، اور ہمارا یہ خیال ہے کہ جی اس کے اوپر انہیں حفاظتی ضمانت بآسانی مل جائے گی، اور اس میں آج بلکہ نیب جو تھا اس سے بھی انہوں نے پوچھا کہ جی آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں ہے اگر ان کو حفاظتی ضمانت دے دی جائے، تو نیب نے بھی کہہ دیا کہ جی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، تو بڑا آسان ہے کہ ہو سکتا ہے کل ان کی حفاظتی ضمانت کے اوپر جو ہے وہ فیصلہ آ جائے، اور وہ ان کو بآسانی جو ہے وہ جسے ہم کہتے ہیں کہ انہیں یہ ضمانت مل جائے گی اور وہ گرفتاری سے بچ جائیں گے، وہ ہزیمت اور وہ انسلٹ جس سے کہ انہیں ڈرایا جا رہا تھا یا انہیں کہا جا رہا تھا کہ جی ایئرپورٹ سے ہی گرفتار کریں گے اور سیدھے جیل جائیں گے، تو وہ والا جو پلان ہے یا جو وہ سوچا جا رہا تھا قطعی طور پہ اس کا کوئی چانس نہیں ہے، اور یہ ایک اچھی انٹیلیجنٹ موو ہے جو کہ ان کی قانونی ٹیم نے چلی، اور وہ اس میں کامیاب بھی رہے۔